Respected Advisor to Chief Minister Sayyid Salahuddin Sahab, हमारी बहन मिसेस महमूना सलाहुद्दीन साहिबा, हमारे कोऑर्डिनेशन ग्रुप की जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर सायरा बानो, हमारे चेयरमैन कोऑर्डिनेशन ग्रुप जनाब हनीफ इस्कालिया साहब, बाबा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, हमारे यूनाइटेड मेमन जमात बदीन के सदर मूसा मेमन साहब, जनरल सेक्रेटरी सत्तार मेमन साहब, हमारे इलाके के नाजिम, हमारे डिस्ट्रिक्ट इंफॉर्मेशन ऑफिसर और यहाँ के तमाम प्रेस के जर्नलिस्ट और प्रेस और इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया के साथी और बदीन के तमाम दोस्त अहबाब, मेरे साथ आई हुई कोऑर्डिनेशन ग्रुप के एक्सपर्ट, मेरे पास इस वक्त हमारी पूरी बस आप देखिए भर के आई है, उसमें आईटी प्रोफेशनल्स शामिल हैं। ये मेरे साथ जितने भी हैं, बल्कि यहाँ पर नीलोफर मर्चेंट तो हमारी अभी साबका काउंसलर भी रही है हमारे इलाके की, तो जितने भी हम मेरे साथ आए टीम में, ये आईटी प्रोफेशनल्स हैं, एक्सपर्ट्स हैं। अभी चूँकि आधे हमारे पास आए हैं, वरना हम लोग 2-3 बसों के अंदर आते हैं। मेरे डॉक्टर साहिबा ने, जनरल सेक्रेटरी साहिबा हमारी लीडर हैं हमारी कोऑर्डिनेशन ग्रुप की, माशाल्लाह पूरा टीम वर्क को ये लुक आफ्टर करती हैं, देखती हैं। इन्होंने हमारी कोऑर्डिनेशन ग्रुप की बहुत सी आपने इनके मुँह से सुना। मैंने जो हमारे चेयरमैन साहब हनीफ इस्कालिया साहब के साथ इनकी बेशुमार खिदमत हैं, पूरे मुल्क में कंप्यूटर सेंटर बना रहे हैं, स्कूलों में, वहाँ हमने प्रेस सेंटर में बनाया, हाई कोर्ट में बनाया, आर्ट काउंसिल में बनाया, ब्लाइंड एसोसिएशन में बनाया और बेशुमार, चूँकि बहुत से नाम अभी लूँगा तो बहुत टाइम लगेगा, मगर ये सब हमारे बन चुके हैं कराची में। मगर मैंने हमारे चेयरमैन हनीफ इस्कालिया साहब से एक रिक्वेस्ट की कि सर आप अपनी तरफ से तो इतना बड़ा काम कर रहे हैं, मैं पैरेलल एक और काम करना चाह रहा हूँ आपके साथ। मैं एज ए पीआरओ भी आपके साथ हूँ, मुझे पैरेलल मुझे एक और काम का दे मुझे इजाज़त। तो जितने भी गरीब इलाके हैं हमारे वहाँ शहर में और डिजर्विंग एरियाज है जितने भी, उसके अंदर बहुत से लोगों के पास तो जगह भी नहीं है, जिसका आपके पास तो जगह थी तो इन्होंने बना के दिया सेंटर, बहुत से के पास जगह नहीं है। तो मेरा जो कि शो बिजनेस के लोगों के साथ ज़्यादा ताल्लुक है, मैं उनके साथ रहता हूँ। सईद रिजवी साहब हैं जो मुल्क के नामवर फिल्मसाज हिदायतकार हैं और वो बेशुमार आर्टिस्ट, मैं शो बिजनेस वालों के साथ ज़्यादा रहता हूँ। तो मैंने कहा मेरे शो बिजनेस वाले दोस्त हैं, तो मैं इन लोगों को म्यूजिकल प्रोग्राम, ड्रामाज या चैरिटी शो करके मैं फंड जमा करके दूंगा, तो वो जगह ले लेंगे और फर्नीचर पिक्चर भी ले लेंगे। आप सारे काम ये करें कि सिर्फ है ना हमें कंप्यूटर प्रोवाइड कर दें। तो मैंने हनीफ इस्कालिया साहब ने मुझे परमिशन दे दी कि आप करें। तो मैंने उन इलाकों में जो कि जिनके वालिदैन ज़्यादातर मकसद ख़वातीन भी जो है ना वहाँ बेचारी घरों पे बर्तन धोने जाती है, काम करने जाती हैं, इन इलाकों में जाके मैंने ऐसे छोटे छोटे एरियाज में हनीफ इस्कालिया साहब की परमिशन से इनकी जब मुझे एश्योरेंस हुई कि भाई आप काम करें, तो मैंने वहाँ जाके उन लोगों को चैरिटी शो करके दिए, 2-2, 2.5 लाख रुपए के मैंने फंड जमा करके दिए। तो फिर मैंने ऐसे इनकी वजह से मैंने 12 कंप्यूटर सेंटर जो हमने वहाँ मैंने कायम करके दे दिए हैं। वो 12 कंप्यूटर सेंटर फुली फर्निश्ड है, सेंट्रल एयर कंडीशन है, जिसमें एक पैसा उस एनजीओ का नहीं लगा। ये सिर्फ मुझे उस वक्त मेरे जहन में आया। इसके बाद फिर मेरे थोड़े अरसे बाद मैंने 2 साल के अरसे में ये कर लिया। फिर मैंने हमारे चेयरमैन साहब से कहा, हनीफ इस्कालिया साहब से, कि सर मुझे अगर आप इजाज़त दें तो मैं एक और काम करना चाहता हूँ कि मेरे इंस्टीट्यूट में तो ज़्यादातर गरीब बच्चे पढ़ते हैं और हम फीस भी नहीं लेते, चार्ज करते किसी से। जो इदारे 1000 रुपये फीस लेते हैं, हम 200 रुपये या 100 रुपये लेते हैं, इसीलिए कि हमारे स्कूल की टीचर जो इंस्ट्रक्टर है उसकी टीचर, इलेक्ट्रिसिटी वगैरह के खर्चे पूरे हों। तो मेरे यहाँ बच्चे गरीब बच्चे पढ़ते हैं, तो सर मुझे आप इजाज़त ये दे दें कि मैं एक ऐसी स्कीम जारी करूं कि ये बच्चे पढ़ तो लेते हैं मगर कोर्स भी कर लेते हैं, मगर इनके पास कंप्यूटर नहीं होता, इनके वालिदैन के पास इतने वसाइल नहीं है कि एक मुश्त कंप्यूटर खरीद सके, तो ये भूल जाते सारा सब कोर्स। तो आप सर एक काम ये करें कि मैं इनको मंथली 200 रुपए की कंप्यूटर की मैं स्कीम देना चाहता हूं कि 200 रुपए में मैं कंप्यूटर देना चाहता हूं। तो मैंने वो स्कीम जारी करी। तो 200 रुपए की स्कीम में तो हर मंथ जो मुझे एक कंप्यूटर में कुरानदाजी में देता हूं, तो जिसका निकला है तो उसको 200 रुपए किस्त भी माफ हो जाती है, फ्री हो जाता है। तो वो कंप्यूटर जो मुझे मिलता है वो भी हनीफ इस्कालिया साहब देते हैं। तो इन्होंने वो मैंने एक 30 महीने की स्कीम अभी दी है।
تو مجھے 5 کمپیوٹر تو ملٹی میڈیا فل کمپلیٹ کمپیوٹر دے چکے ہیں, مزید انہوں نے 25 اور دینے, اور اس کے علاوہ بھی انشاءاللہ دیتے رہیں گے. تو کہنے کی بات یہ ہے کہ ان کے آپ نے کوارڈینیشن گروپ کا, تو میں ایز اے پی آر ہوں, ہماری جنرل سیکرٹری صاحبہ ڈاکٹر سائرہ بانو نے بہت کچھ کہا, تو میں پیرالل جو ہم کام کر رہے ہیں وہ سنیے کہ یہ میں یہ کام کر رہا ہوں کہ بھئی 200 روپے میں بھی ہم دے رہے ہیں, اور وہ تقریباً سینکڑوں کی تعداد میں کمپیوٹر جائیں گے. اور ہر منتھ حنیف اسکالیا صاحب نے ان کی طرف سے ایک کمپیوٹر اسی طرح تقریب میں ہمارے چیف گیسٹ صاحب جو بھی ہوتے ہیں تو وہ اپنے ہاتھ سے جو ہے نا ایک قرآن اندازی میں جو لوگ ہوتے ہیں ان کو دے دیتے ہیں. تو اس سے اویئرنیس بھی ہمارا پیدا ہوتا ہے. یہ سارے طریقہ کار یہ ہے کہ آئی ٹی کو, ایجوکیشن کو, آئی ٹی کلچر کو پھیلانا ہے. کیونکہ میں نے ایک آپ کو چھوٹی سی بات بتاؤں کہ آئی ٹی کی میں اکثر مثال دیتا ہوں کہ لوگ پہلے انسائکلوپیڈیا گھر میں رکھ کر بڑا خوشی محسوس کرتے تھے کہ ہمارے پاس انسائکلوپیڈیا ہے, 1.5 سے پونے 2 لاکھ روپے کا آتا تھا. آئی ٹی نے انسائکلوپیڈیا صرف 15 روپے کا کر دیا ہے. صرف 15 روپے کا آپ ایک سی ڈی لے لیں, گھر میں رکھ لیں, تو آپ کے پاس 1.5 لاکھ روپے کی کتابیں گھر پہ ہیں. آپ جو چاہے کتابیں پڑھ لیں, جو چاہے آپ کسی کا پرنٹ لے لیں, تو آپ دیکھیں کہ کتنی مقصد ہے کہ یہ زیادہ اس میں اویئرنیس آ گئی ہے. میں ایک اور چھوٹی سی, پریس والے میرے دوست زیادہ بیٹھے ہیں, کہ میں جیسے ایک اخبار گھر میں پڑھتا ہوں تو میرا 250 روپے کا بل آتا ہے. آپ یقین کریں کہ ایک ویب سائٹ ہے جس میں دنیا بھر کے اخبار جو ہے نا اس ویب سائٹ میں موجود ہے. ابھی لاڑکانہ نام کمپیوٹر سینٹر کا افتتاح کرنے گئے, تو لاڑکانہ پریس کلب میں نے پوچھا دوستوں سے کہ بھائی آپ کے یہاں یہ اخبار نہیں آ رہے ہمارے کراچی کے, کہہ رہے 2 بجے آتے ہیں. اب میں نے کہا یہ تو اب تو اتنا لیٹسٹ ٹیکنالوجی کا دور ہے, آپ ایک ڈیجیٹل کمپیوٹر اپنی پریس کلب میں رکھیں اور دنیا کے اخبار پڑھ لیں. جنگ, نوائے وقت, ایکسپریس, اور جو اخبار جو ہمیں لیٹ ملتے ہیں, فجر یعنی 7 بجے 6 بجے ملتے ہیں, آپ تو 4 بجے ہمارا وہ اخبار پڑھ لیں. بھئی یہ اتنا مقصد پیپر لیس سوسائٹی ہو جائے گی. تو کہنے کی بات ہے کہ آئی ٹی کی اویئرنیس کو سمجھیں. ہماری بہنیں جو گھر میں بیٹھی ہے, وہ لوگ جو خواتین کو باہر نہیں نکالتے اور چاہتے ہیں کہ ہماری بہنیں بھی گھر میں کریں. دیکھیں میں اپنی کل کزن کی ایک بات بتاؤں, چھوٹی 2 منٹ لوں گا سر. میری کزن تھی, مجھے اس نے فون کرا کہ شبیر بھائی مجھے ایک فرم رجسٹر کرانی ہے. میں نے کہا یہ عجیب بات ہے. میں نے والدہ سے کہا کہ یہ سروت جو کہہ رہی ہے فرم میں گیا. میں نے کہا کیا ہوا سروت, کیا چاہ رہی ہو؟ کہہ رہے شبیر بھائی میں میڈیکل ٹرانسکرپشن کا جو ہے نا میں کچھ کام کر رہی ہوں. میرے ماموں امریکہ میں ڈاکٹر ہیں, تو وہ مجھے جو ہے کیس کی ہسٹری بتاتے ہیں اور میں یہ فائل تیار کرتی ہوں. آپ یہ نہیں کریں کہ میں نے کہا کیا پیسے ملتے ہیں, تو کہنے لگی کہ مجھے جو ہے نا 1 سطر کے 1 لائن کے 10 سینٹ ملتے ہیں. میں نے بولا اتنی ساری, تو یہ اس لیے کھولنا چاہ رہی تھی کہ وہاں ریکوائرمنٹ ہے کہ تاکہ اکاؤنٹ یا کھل جائے, اور وہاں ڈالر کی صورت میں پیسہ آ رہا ہے. اب وہ گھر بیٹھے دیکھیں, میں تو حیرت میں آ گیا. میں نے کہا ذرا دوسرے فوراً مجھے اس کی ساؤنڈ سنائے جو ان کے ماموں ہیں. پھر اور دوسرے ڈاکٹروں نے بھی. اس وقت امریکہ یہ کام انڈیا کی خواتین سے کروا رہا ہے, انڈیا کی لڑکیوں سے کروا رہا ہے, کیونکہ وہاں تو ہر فائل کو ایک فائل بنتی ہے. تو وہاں ڈاکٹر مجھ سے ڈکٹیشن دیتا ہے, آپ فائل تیار کریں, پیسہ تو دے گی کتنا. تو وہ فائل صرف میں حیرت میں آ گیا. اس نے اپنے یہ بھانجے کے نام پہ ایک رجسٹر کروائی فرم چھوٹی سی. تو میں حیرت میں آ گیا کہ دیکھیں ہزاروں روپیہ جو ہے نا یہ کما رہی ہے. تو یہ ہماری گھر کی بچیاں کام کر رہی ہیں, گھر سے باہر نہیں جائیں گی, گھر میں ہی رہیں گی, اور مقصد ہے کہ معاشرے کا ایک اہم رکن بنے گی. خاتون کراچی سے ہمارے ساتھ آئی ہیں, پاکستان ڈسیبل فورم کی پاکستان چیپٹر کی ماشاءاللہ پریزیڈنٹ ہیں. ایک آرگنائزیشن جس میں تمام ڈسیبل بندے جو ہیں اپنے آپ کو رجسٹرڈ کراتے ہیں, اس آرگنائزیشن کے پاکستان چیپٹر کی یہ پریزیڈنٹ ہیں. خود گایا ہے. سے پیار کرنا انسانیت ہے, لوگوں کا خیال رکھنا عبادت ہے, اور معذور لوگوں کے ساتھ خصوصی و اسپیشل توجہ انسانیت کے اعلیٰ درجات کو چھو لینے کے مترادف ہے. اور میں بہت خوشی سے, بہت دل سے, بہت اطمینان سے یہ بات کہتی ہوں کہ جناب حنیف اسکالیا صاحب انہی درجات کو چھو رہے ہیں. ان کا ایک بہت خوبصورت اقدام کہ وہ اپنی تقریبوں میں معذور لوگوں کو بھی مدعو کرتے ہیں, یہ بہت بڑا اقدام ہے, اور میں اپنی تمام ڈسیبل کمیونٹی کی طرف سے ان کی بے حد مشکور. اور اسی طرح ان کی انسان دوستی, تعلیم سے لوگوں کی آگہی اور شعور دینے کی کوشش بھی کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے. ان کے لیے ایک شعر کہ ایک ابر کا ٹکڑا ہے کہاں کہاں برسے, تمام دشت ہی پیاسا دکھائی دیتا ہے. اسی طرح سے ہماری ڈاکٹر سائرہ بانو ہیں, ان کا تمام لوگوں کے ساتھ بہت پیاری طرح سے کوارڈینیشن رکھنا,
اور ابھی مجھے بہت اچھا لگا، انہوں نے مجھے اناؤنس کرنے سے پہلے یہاں بھیجا، انہوں نے کہا کوثر ظاہر تکلیف کا احساس کرنا بہت بڑی بات ہوتی ہے، انہوں نے کہا آپ نیچے سے آپ گانا گا لیجیے گا. تو بہت شکریہ آپ کے ان جذبات کا میرے لیے. لیکن ایک بات میں کہنا چاہوں گی کہ جب ہمت ہو، جذبہ ہو، لگن ہو، شوق ہو تو انسان پہاڑوں کو بھی چھو سکتا ہے، پہاڑوں تک بھی پہنچ سکتا ہے. اور ان کے لیے ایک شعر یہ رکھتے ہیں، جو اوروں کے لیے پیار کا جذبہ وہ لوگ کبھی ٹوٹ کر بکھرا نہیں کرتے. اور اسی طریقے سے جناب صلاح الدین حیدر صاحب اور ان کی مسز کی یہاں موجودگی بھی اسی بات کا ثبوت ہے کہ یہ لوگ تعلیم سے محبت کرنے والے لوگ ہیں، انسانیت سے محبت کرنے والے لوگ ہیں. چیف گیسٹ سائرہ بانو، حنیف ایس کالیا، بدین میں آئی ٹی کا اناگوریشن کروا لیا. تعلیم کی روشنی پھیلائی تو اللہ نے اجر دیا. خواتین آگے آئیں، ڈاکٹر سائرہ نے بلوا لیا. پیارے سے شہر بدین اور بدین کے باسیوں، سندھ کے خوبصورت تحفے اجرک کا شکریہ. اب ایک نغمہ ہے، میں نے چونکہ بات کر دی مختصر کر دوں گی، پروگرام بھی آگے بڑھانا ہے. اور یہ میں کراچی سے آئی ہوں، بدین میں آئی ہوں. میں پاکستان سے آئی ہوں، پاکستان میں آئی ہوں. پاکستان کا شہر، پاکستان ہماری جان، ہماری آن، ہماری شان، ہماری مان، اور اس پہ ہے ہم سب کی جان قربان. ایک نغمہ جو میں نے خود لکھا ہے، کوشش کر رہی ہوں گانے کی. I love my Pakistan, you love your Pakistan, we love our Pakistan, یہ ہے ہم سب کی جان. I love my Pakistan, you love your Pakistan, we love our Pakistan, یہ ہے ہم سب کی جان. I love my Pakistan. اپنی جان قربان. I love my Pakistan, you love your Pakistan, we love our Pakistan, یہ ہے ہم سب کی جان. I love my Pakistan. شاعر کے خواب کو قائد نے دی تعبیر، چھوڑو ہے یہ اپنی جاگیر. ٹھکرائے اس کے آگے سونے ہیرے کی کان، ٹھکرائے اس کے آگے سونے ہیرے کی کان. اس پر تو کر دیں گے ہم اپنی جان قربان. I love my Pakistan, you love your Pakistan, we love our Pakistan, یہ ہے ہم سب کی جان. I love my Pakistan. تعمیرِ نو میں اس کی لگائے تن من اور دھن، بچے جوان بوڑھے اور اسپیشل پرسن. عزت وقار ہمارا اور ہے ہماری آن، عزت وقار ہمارا اور ہے ہماری آن. اس پر تو کر دیں گے ہم اپنی جان قربان. I love my Pakistan, you love your Pakistan, we love our Pakistan, یہ ہے ہم سب کی جان. I love my Pakistan. साईं मुंहिंजा हाणे असां असांजे पंहिंजे दोस्त ऐं असां यूनाइटेड मेंबर जमात जे फाउंडर मेंबर्स ऐं
हितां जो हर दिल जी शख्सियत मोहतरम गुलाम मुर्तज़ा मेमन साहब एडवाइज़र CM गवर्नमेंट ऑफ सिंध खे गुज़ारिश त अचनि अची पंहिंजे ख़्यालात जी साईं गुलाम मुर्तज़ा मेमन साहब। सलाउद्दीन हैदर भाई सूबाई सलाहकार वज़ीर आला सिंध इतलात खातो ऐं कालिया कोऑर्डिनेशन ग्रुप जो चेयरमैन हनीफ एस कालिया साहब, मोहतरमा डॉक्टर सायरा साहिबा, यूनाइटेड मेमन जमायत जो सदर हाजी मोहम्मद मूसा मेमन ऐं हिते अॼु इन तक़रीब में मौजूद असां जूं इंतहाई क़ाबिल एहतराम भेनरूं जेके कालिया कोऑर्डिनेशन ग्रुप जे तरफ़ां अॼु हिते बदीन में तशरीफ़ खणी आयूं आहिनि ऐं उन सां गॾु हिन तक़रीब में वेठल असांजा सहाफ़ी दोस्तो, बदीन जा क़ाबिल एहतराम शहरियो, अस्सलाम वालेकुम। ये ताऊं हिन तक़रीब में महिमान जी हैसियत सां न बल्कि मेज़बान जी हैसियत सां शरीक थियो आहियां, छाकाणि यूनाइटेड मेमन जमायत जो आऊं बुनियादी कारकुन आहियां ऐं हिते यूनाइटेड मेमन जमायत जेके बि समाजी हवाले सां ख़िदमतूं बदीन जे अंदरि सरअंजाम ॾिनियूं आहिनि ऐं असांखे उन ते फ़ख़्रु आहे त असांजी यूनाइटेड मेमन जमायत बिना कंहिं रंग नस्ल जे, बिना कंहिं लालच जे हिन बदीन जे इलाइक़े जे अंदरि जेके बि माण्हू ग़रीब ऐं मिसकीन माण्हू रहनि था उन्हनि जी हर तरीक़े सां, सिहत जे हवाले सां, तालीम जे हवाले सां उन्हनि जी हर मुमकिन मदद करे थी ऐं असां इहो फ़ख़्रिया चई सघूं था त बदीन ज़िले जे अंदरि हिन वक़्तु वाहिद यूनाइटेड मेमन जमायत हिकिड़ी अहिड़ी समाजी तंज़ीम आहे जेका हितां जे बेसहारा ऐं बेपोच माण्हुनि जो सहारो बणियल आहे ऐं उन्हनि खे हर मुमकिन जेको आहे बुनियादी सहूलियतूं ॾियण जी कोशिशि करे रही आहे ऐं हीअ यूनाइटेड मेमन जमायत जे तरफ़ां कालिया कोऑर्डिनेशन ग्रुप जे तावन सां, उनजे सहकार सां, उनजी माली मदद सां जेको कंप्यूटर सेंटर क़ाइमु कयो वियो आहे। इंशाअल्लाह ताला जीअं ॿियनि समाजी कमनि में यूनाइटेड मेमन जमायत अॻिभरी रही आहे, इन ई अहिड़े तरीक़े सां बदीन में हिन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जे प्रोग्राम खे बि इंशाअल्लाह ताला बदीन ज़िले में अॻियां वधाईंदी। न रुगो बदीन शहर में बल्कि असांजी कोशिशि हूंदी, ऐं असांजे साथी दोस्तनि खे इहा रिक्वेस्ट कंदुसि ख़ासि तौर ते हनीफ कालिया साहब के कि वो यूनाइटेड मेमन जमायत की जानब से हमारे बदीन डिस्ट्रिक्ट के दूसरे भी इलाके हैं जैसे मातली है, टंडो बागो है, तलार है, गुलारची है, ऐसे इलाके हैं वहाँ भी इंतहाई गरीब लोग बसते हैं क्योंकि हमारा इलाका इंतहाई पसमानदा इलाका है पाकिस्तान का। तो यहाँ पर इन चीज़ों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत इसलिए है कि यहाँ के लोगों को सबसे ज़्यादा बेरोज़गारी बेनता है यहाँ पे। तो यहाँ के नौजवान या यहाँ के ऐसे गरीब वालिदैन जो अपने बच्चों को ऐसी एजुकेशन दिलाने के लिए हैसियत नहीं रखते कि वो कराची हैदराबाद के इलाकों में उनको भेजें, वो ऐसी एजुकेशन उनको दिलाएं। तो हमें उम्मीद है कालिया कोऑर्डिनेशन ग्रुप से कि वो आइंदा भी यूनाइटेड मेमन जमात के साथ इसी तरीके से जो है तावन करेंगे, कोऑपरेशन करेंगे ताकि हम बदीन डिस्ट्रिक्ट के दूसरे शहरों में भी ऐसे सेंटर कायम करके वहाँ के लोगों को भी सहूलत मैसर करेंगे। एक दफ़ा फिर मैं इनका हनीफ एस कालिया साहिबा का और डॉक्टर सायरा साहिबा का और उनके तमाम ग्रुप, उनके जो भी साथी हैं इस कोऑर्डिनेशन ग्रुप के अंदर, उन सबका शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने ये हमारे से
कोऑपरेशन करके हमारे बदीन के वासियों के ऊपर बहुत ही जो है उनको ये मेहरबानी की है कि ऐसा सेंटर उनको दिया है ताकि ऐसी जो है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की तालीम हासिल कर सकें। और हम आपको ये यकीन दिलाते हैं कि इंशाअल्लाह ताला यूनाइटेड मेंबर जमायत आइंदा भी इसी जज्बे के साथ यहाँ के लोगों की आपके ताउन से खिदमत करती रहेगी। बहुत बहुत शुक्रिया। साईं मुंहिंजा हाणे उन शख़्स खे दावत ख़िताब ॾींदुसि जंहिंजे करे ही मेलो मतो आहे ऐं कंप्यूटर सेंटर जो जेतिरी लागत आई आहे तक़रीबन 3 लाख रुपया खनि ख़र्च अची चुको आहे। सॼी रिनोवेशन फर्नीचर साज़ो सामान जेको बि उन में मुहैया थियो आहे असां सिर्फ़ु जॻह ॾिनी आहे उस्ताद मुहैया कयो आहे। त उन शख़्स जो नालो आहे जनाब हनीफ़ एस कालिया साहब, चेयरमैन कोऑर्डिनेशन ग्रुप। अचनि था ख़िताब कनि था। मोहतरम कालिया साहब। Janab Salahuddin Agar Sahab, Honorable Advisor to Chief Minister of Sindh, again Janab Ghulam Murtaza Memon Sahab, Honorable Advisor, मेरी बहन मेमुना, यूनाइटेड मेमन जमा के सदर जनाब मूसा मेमन साहब, जनरल सेक्रेटरी सत्तार मेमन साहब और UMJ के दीगर मौजूद अहदेदारान व मेंबरान, डॉक्टर साहिरा बानो साहिबा और कोऑर्डिनेशन ग्रुप के दीगर मौजूद अहदेदारान व मेंबरान, मौजूद मेहमान गिरामी और दीगर मौजूद हाजिरी, अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहिरा बानो और जनाब सबीर कुरैशी साहब ने कोऑर्डिनेशन ग्रुप की एक्टिविटीज़ के बारे में तफसीलात से बताते हुए मैं समझता हूँ मेरा काम बड़ा आसान कर दिया। अब मैं दोबारा इसकी तफसीलात में जाना नहीं चाहूँगा, मगर एक बात आपको बताते चलूँ जो अभी डॉक्टर साहिरा बानो ने चौहर जमाली का जिक्र किया। जिस तरह यहाँ इसने अपना गुस्सा निकाला, ये हमारी टीचर भी है तो इनको गुस्सा जल्दी आ जाता है, इसी तरह गुस्सा उन्होंने वहाँ भी निकाला था चौहर जमाली में। तो उसका रद्द अमल ये हुआ कि उसी एक दिन में 14 लड़कियों ने अपनी रजिस्ट्रेशन करवाई और माशाल्लाह वो तादाद जो है रोज़ बरोज़ बढ़ती जा रही है। तो मुझे यकीन है कि कुछ ऐसा ही रद्द अमल इंशाल्लाह यहाँ भी नज़र आएगा। और ये हमारी 49% जो वर्क फोर्स है, बल्कि वर्क फोर्स नहीं है, पॉपुलेशन जो है वो औरतों की है। अगर 49% लोग अगर आइडियल कुछ काम नहीं करें, घर पे बैठ जाएंगे, तो आप बताएं कि जो आईटी का भी जो दौर है, जो सख्त मुकाबला है, और हमारा पड़ोसी में भी हमसे 100 गुना आगे है, हम उसका मुकाबला कैसे करेंगे। तो इसीलिए ये थोड़ा ये सोच कर जो है इनको गुस्सा आ जाता है और वो आप भी मुत्तफिक होंगे। तो लिल्ला जो बार बार आपसे अपील की जाती है, तो घर पे बैठ के भी हमारी बच्चे सबीर कुरैशी ने भी आपको मिसाल दी। मिनिस्टर के लिए, सारे मिनिस्टर के लिए मेरे रिगार्ड्स है, मगर सलाहुद्दीन अगर साहब के लिए डबल रिगार्ड्स है, स्पेशल रिगार्ड। उसकी वजह यह है कि इनका जो ताल्लुक एक अरसे से रहा है वो बड़ा नोबल और मोस्ट चैलेंजिंग प्रोफेशन जर्नलिज्म। जब मैं जर्नलिज्म की बात करता हूँ, इसमें
अखबार नवीस और एडिटर्स और फोटोग्राफर ये सारे आ गए। तो आजकल इनको जो है जर्नलिज्म को दुनिया का मोस्ट चैलेंजिंग प्रोफेसर डिक्लेयर किया गया है। अभी हाल ही में एक सर्वे हुआ था अमेरिका में कि कौन सा मोस्ट चैलेंजिंग प्रोफेशन है, जिसमें सारे जितने प्रोफेशन हैं, वकील, डॉक्टर, इंजीनियर, क्वालिफाइड अकाउंटेंट्स एंड मेनी प्रोफेशन। तो उनका सबसे बड़ा सबूत ये है कि क्यों मोस्ट चैलेंजिंग प्रोफेशन है और नोबल है, कि वहाँ प्रोफेशन की एवरेज जो लाइफ निकाली गई वो 65 साल की, मगर जर्नलिस्ट की लाइफ जो है वो एवरेज 55 साल, यानी कि वो अपनी ज़िंदगी के 10 कीमती साल जो है वो टेंस में गुजार कर गए कि भाई कोई ऐसी न्यूज़ हमारे हाथ से न निकल जाए ताकि हमारे अखबारों में ना आ सके। वो रात को सोने में भी जागते हैं, खबर की तलाश में होते हैं। वो अगर भूल से फ़ोन की घंटी बज जाती है तो जैसे वाघ बम्बा वाले भागते हैं ना, वो फायर ब्रिगेड वाले, तो इसी तरह वो आओ देखा लगता वो निकल पड़ते हैं। इस टेंस लाइफ में 10 साल की इनकी कुर्बानी एवरेज इनको देना पड़ती है। अब आप खुद अंदाजा लगा लीजिए कि एक दफ़ा जान देने से किस्तों में 10 साल में जान देना ज़्यादा तकलीफ के लिए आप भी मुतफिक होंगे। सो वाई दिस प्रोफेशन इज मोस्ट चैलेंजिंग एंड नोबल वन, एंड आई सैल्यूट सलाउद्दीन नजर साहब। उन्होंने अपनी कीमती 40 साल इस प्रोफेशन में निकाले हैं, और जब ये इस प्रोफेशन से जब आता है आदमी तो इसको सारे हक़ाइक़ का मालूम होता है, मुल्की भी और गैर मुल्की भी, और वो उसका जो विज़न होता है वो दूसरों के मुकाबले में बहुत ज़्यादा क्लियर होता है, और वो मुल्क और कौम की सही मानों में खिदमत कर सकते हैं। और हमारे भाई जो दोस्त साहब कर रहे हैं, तो आई एम वेरी थैंकफुल, बहुत बहुत शुक्रिया सलाउद्दीन साहब का। अब तो हमारे गुलाम मुस्तफ़ा मेमन साहब भी यहाँ आ गए हैं, और मेमुना बहन का, कि उन्होंने अपने कीमती औकात में से कुछ वक्त इस प्रोग्राम के लिए दिया। अल्हम्दुलिल्लाह आज हुकूमत, कोऑर्डिनेशन ग्रुप और यूनाइटेड मेमन जमात सब ने मिलकर जो है बदीन शहर को 21वीं सदी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के दौर में दाखिल कर दिया है। ये आगाज़ जो हमने आज कंप्यूटर से किया है, अब ये आपके ऊपर मुनहसर है कि इसको आप किस तरह इस्तेमाल करते हैं। आप जितना इसका इस्तेमाल करेंगे, और हमारे यूनाइटेड मेमन जमात अगर हम कोई जस्टिफाई कर देगी कि भाई ये आज की जगह हमको 16 कंप्यूटर चाहिए, तो यकीनन इंशाअल्लाह हम मजीद आज कंप्यूटर भी सप्लाई करेंगे, और जिस तरह डिमांड बढ़ती जाएंगी इंशाअल्लाह हमारी सप्लाई कभी नहीं रुकेंगी। अब ये आपके ऊपर मुनहसर है कि इसका किस तरह आप इस्तेमाल करते हैं। शायद कुछ लोगों की नज़र में ये बात ना, अखबार की ये न्यूज़ ना गुजरी हो कि फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स ने एक नोटिफिकेशन जारी किया है कि जो गवर्नमेंट में जो मुलाजमीन हैं, क्लर्क से लेके जो आपका हायर दिया गया वहाँ तक, अब उनको जो है प्रमोशन नहीं मिलेगा, इंक्रीमेंट नहीं मिलेगा सही मानों में, जब तक कि वो आईटी लिटरेट न हो जाए, आईटी की बुनियादी मालूमात, हम ये नहीं बोलेगा आईटी के एक्सपर्ट बन जाए। आईटी लिटरेट न होने से इनको प्रमोशन इंक्रीमेंट नहीं मिलेगा। ये 10 साल पहले हम कोऑर्डिनेशन ग्रुप जो है हर प्लेटफॉर्म पे ये कहता आ रहा है कि बहुत वक्त ये पाकिस्तान में आने वाला है
کہ پیون کو بھی اگر آئی ٹی کی بنیادی معلومات نہیں ہوگی تو پیون کو بھی نوکری نہیں ملے گی. اور جہاں تک بنیادی معلومات ہیں وہ آپ 30 گھنٹوں کے کورس میں، صرف 30 گھنٹوں کے کورس میں یہ معلومات حاصل کر کے یہ پروموشن اور انکریمنٹ لے سکتے ہیں. اب تو اس سے آپ یہ بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ نئی نوکریاں ملنے کا سوال ہی نہیں ہے. جب پرانے جو ہے ملازمین ان کا انکریمنٹ اور پروموشن رک جائے گا تو نئے بھرتی جو ہوں گے ان کو آئی ٹی کے بغیر کیسے رکھا جائے گا. تو اس طرح یہ آئی ٹی کمپیوٹر سائنٹسٹ کی اور بھی ڈیمانڈ اور مانگ بڑھے گی. اگر واقعی آپ جو پرائیویٹ سیکٹر میں کہ یہ پہلے ہی عمل آ چکا ہے، وہاں اب آپ کو نوکریاں نہیں مل رہی. حکومت میں جو گورنمنٹ کو ہب آیا ہے نا، پرائیویٹ سیکٹر نے تو پہلے سے اس کو امپلیمنٹ کر دیا ہے کہ جس کو آئی ٹی کی اگر نالج نہیں ہے کہ ان کو نوکریاں ملنا بہت مشکل ہے. کچھ جاب ایسے ہے جس میں شاید مل جاتی ہے، مگر تقریباً جو جابس ہے اس میں ان کو نوکریاں نہیں ملتی. تو اگر واقعی آپ اپنا روزگار انا اور خوبی کے ساتھ کمانا چاہتے ہیں تو یہ آپ کو کمپیوٹر کی جو لیٹیسی نالج ہے وہ آپ کو حاصل کرنی ہوگی. کیونکہ ابھی جو خوانگی کی لیٹریسی کی جو نئی ڈیفینیشن جو دنیا کے سیناریوں پہ ابھر کر آ رہی ہے اس میں بھی یہ چاہے جتنا بھی پروفیشنل ہو، ڈاکٹر، انجینئر، وکیل، اگر اس کو آئی ٹی کی بنیادی معلومات نہیں ہے کہ وہ بھی خدا نخواستہ ان پڑھ کہلائے گا. تو یہ سب کے لیے سیکھنا لازمی ہے. جب کہا جاتا ہے کہ 21ویں صدی کی زبان ہے، اگر ہم اپنے آپ کو تعلیمی یافتہ کہلوانا چاہتے ہیں، یہ تعلیمی یافتہ ہونا چاہتے ہیں، تو انگلش اور اردو اور سندھی کو سیکھنا ضروری ہے. اس کے بغیر آپ تعلیم یافتہ نہیں ہو سکتے. بالکل اسی طرح آج کل 21ویں صدی میں 21ویں صدی کی زبان جو ہے انفارمیشن ٹیکنالوجی، یہ سیکھنا لازمی ہے تعلیمی یافتہ کہلوانے کے لیے. اور دنیا زندگی کے جتنے بھی اہم شعبے ہیں اب ان کی نشو و نما کا بھی جو انحصار ہے وہ آئی ٹی کی پروگریس اور ڈیولپمنٹ کے اوپر ہے. آپ ایگریکلچر لے لیں، مینوفیکچرنگ لے لیں، سروسز لے لیں، ان کا بھی انحصار اب آئی ٹی کے اوپر آ گیا ہے. تو انفارمیشن ٹیکنالوجی کو ہم کو پرائیورٹی نمبر 1 ملک میں جو ہے وہ لینا پڑے گا. اس کے بغیر آپ ترقی و خوشحالی کا سوچ بھی نہیں سکتے. اور ہمارے جو دو میجر آبجیکٹیوز ہیں، ناقابل شکست دفاع اور محاذ ترقی و خوشحالی، یہی ہے نا دو میجر، دنیا کے ہر قوم و ملک ہیں. یہ میجر آبجیکٹیو بھی ہم آئی ٹی کے بغیر اب حاصل نہیں کر سکتے. تو آئی ٹی کی اتنی غیر معمولی اہمیت ہونے کے باوجود بھی اگر ہم لوگوں نے اب بھی ان کو جو ہے عملاً ہم نے اس کو نہ اپنایا تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ہمارا پڑوسی ہندوستان کہاں جا رہا ہے اور ہم کہاں جائیں گے. اور یہ بڑا ڈینجرس ہے. وقت کی کمی کی وجہ سے میں تفصیلات میں نہیں جا سکتا، مگر میں آپ کو وارن کر رہا ہوں، ویک اپ کال ہے یہ کہ اگر اب بھی ہم نے انفارمیشن ٹیکنالوجی سیکٹر میں کوئی ٹھوس اقدامات، ٹھوس اچیومنٹس، سالڈ اچیومنٹس حاصل نہ کیے تو 5 سال یہ دور نہیں ہے جب ہندوستان کا ایکسپورٹ جو ہے صرف $50 بلین آئی ٹی کا ہو جائے گا اور اس کا ڈیفینس بجٹ اتنا اونچا ہو جائے گا کہ ہمارے پبلک اور آرمی جو ہے وہ مورلی ختم ہو جائیں گے اور ہم خدا نخواستہ ہم یہ جو ہے ہندوستان کے رحم و کرم پر آ جائیں گے. تو یہ ہم سب کو مل کر، خاص کر کے ہمارے بچیوں کو، بہنوں کو، ماؤں کو، یہ سب مل کے ہم کریں گے اور کچھ حاصل کر سکیں گے. آج کل یہ آخری بات کرنا چاہوں گا میں، وقت کی کمی کی وجہ سے. باقی آئی ٹی کا سبجیکٹ اتنا ہے کہ آپ گھنٹوں بول سکتے ہیں. آج کل ایک بڑی غلط فہمی ہے ہمارے نوجوانوں میں، مس کنسیپشن، کہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کی اہمیت پہلے جیسی نہیں رہی. افسوس کہ
अभी को हमने आगाज किया और इसकी अहमियत भी नहीं रही। दुनिया कितना आगे निकल चुकी है, 20 साल हिंदुस्तान हमसे आगे है, और मैंने उस कबीली आपकी इसकी अहमियत समझाई। फिर भी ये नौजवानों में ये गलत फहमी है कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में जो कुछ हो रहा था IT कंपनियों का, वो कुछ गलत फहमियाँ। और दूसरी अलमिया ये है कि हमारा नौजवान किसी इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी में दाखिला लेने से पहले उसकी सही मालूमात नहीं लेते, इन्वेस्टिगेशन नहीं करते कि ये जिसमें हम दाखिला ले रहे हैं ये वाकई कोई सही इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी है कि नहीं। आजकल बहुत सी ब्रीफ केस यूनिवर्सिटी आ गई है सिर्फ पैसा बटोरने के लिए। इंग्लैंड और यूरोप और अमेरिका में यूनिवर्सिटी और इंस्टीट्यूट 24 घंटों में बन जाती है, वो ब्रीफ केस यूनिवर्सिटी होती है। वहाँ फिजिकली इनका कोई एग्जिस्टेंस नहीं होता, नाम निशान नहीं होता, मगर यहाँ पे ये यूरोप और अमेरिका के नाम पे चला रहे हैं। 3-4 साल के बाद मालूम होता है कि जो डिग्री हमने ली है वो कागज से, इसकी वैल्यू जो है वो कागज से ज़्यादा नहीं है, वो डिग्रियाँ बिल्कुल जो है। अब आप सोचिए कि 3-4 साल नौजवान अपना कीमती वक्त देने के बाद, इतनी फीसें अदा करने के बाद इसको मालूम होता है कि ये डिग्री नहीं है, ये कागज़ है। तो इससे पहले अगर आप थोड़ी सी मेहनत करें और उसकी मालूमात ले लें यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट, और ये हमने ये फैसिलिटी रखी हुई है हमारे वेबसाइट पे। सब नौजवानों को ये अपील है कि लिल्ला दाखिला लेने से पहले कम से कम हमारी वेबसाइट विजिट कर ले, उनसे हमारी जो एक्सपर्ट्स हैं इनसे मालूमात ले लें कि ये सही भी है कि नहीं है। इस तरह अपनी फैमिली का वर्क रिसोर्सेज जो है वो जाया ना करें। और अगर मैं इसकी दास्तानें सुनाने जाऊंगा तो वाकई आप लोगों की आंखों में आंसू आ जाएंगे। वो बेचारे किस तरह डिग्रियां लेके, अब उल्टा इसका नुकसान हो रहा है। ये डिग्रियां लेके घूम रहे हैं कुछ लोग इस तरह बातें करके कि ये IT की क्या वैल्यू है, हमको नौकरियां नहीं मिल रही है। अब जब आपकी डिग्रियों की कागज से ज़्यादा वैल्यू नहीं है तो आपको नौकरी कहाँ से मिलेगी? ये तो इंटरनेशनल जो है कंपटीशन में आपको जाना पड़ता है, उसका स्टैंडर्ड बहुत ऊंचा है।